बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे SHO खातून SHO हैं शराफत ख़ान, उनके मामले पर। उनका एक बड़ा दिलचस्प उनको ओहदे से हटाने का जो मामला है वो सामने आया है। दिलचस्प तो मैं इसलिए कहूँगा कि ये जो मामला है इसमें पहले भी उनका एक टेलीफोनिक जो रिकॉर्ड है और कॉल है वो सामने आई थी, जिसमें वो गालम गलूच भी कर रही हैं और उन्होंने ये कहा था उस डकैती की वारदात के हवाले से। और आपने सुना होगा वो उस वक्त SHO ये कहते हुए सुनाई गई थी कि रात वाली नफरी क्या कह रही थी, सारे भंगी नशे नफरी है, रात को सिंधी मुस्लिम सोसाइटी में कौन कौन था, आज मैं तुम सबको खुद लाकअप में बंद करूँगी, लानत है तुम सब पर। ये अल्फाज उस SHO खातून के थे। ये कराची की हैं और ये जो थाना है टीपू सुल्तान उसमें ये बतौर SHO थी। अब होता ये है कोरोना के बैस SHO जो खातून SHO हैं शराफत ख़ान हैं, खातून शराफत ख़ान नाम है उनका, 15 दिन की छुट्टी पर जाती हैं कोविड SOPs को लेकर और अपनी सेहत की ख़राबी की वजह से। और उनको कोई शिकायत थी कि उनका जो कोविड है वो पॉजिटिव आया था, इस वजह से वो 15 दिन की छुट्टी पर चली गई। और उनकी जगह पर जो सब इंस्पेक्टर थे उस थाने के, वो कायम मुकाम SHO थे और उन्होंने वो चार्ज संभाल लिया। कायम मकाम SHO ने चार्ज संभालने के 2 दिन बाद कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर एक होटल मैनेजर को हिरासत में ले लिया और उसको हिरासत में लेकर थाने में बंद कर दिया। वो जो खातून SHO हैं उन्होंने कॉल की और उन्होंने कॉल करके कहा शराफत ख़ान ने कि उस जो कायम मुकाम SHO थे सब इंस्पेक्टर, कि आपने इसको क्यों बंद किया है, फिलफौर इसको रिहा करें। उसने कहा इस वक्त मैं SHO हूँ, मैं जो बेहतर समझूंगा वो करूँगा। एक शख्स कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा था, चूँकि वो कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा था, वह SOPs की खिलाफ वर्जी कर रहा था, इस वजह से मैंने उसको उठाकर फेंक दिया है। अब ज़रा ये भी कहते हैं कि वो उसने कोई रिश्वत मांगी थी और रिश्वत नहीं दी थी, इस वजह से उस मैनेजर को बंद किया गया। और जो ये खातून है SHO, ये एक तरह से वहाँ पर मशहूर हैं, बड़ी दबंग हैं और बड़ा इनकी जो बड़ी सख्ती से पेश आती हैं अपने जूनियर्स के साथ, इस वजह से भी इनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई हुई है। बहरहाल जो कायम मकाम SHO उन पर बरहमी का इजहार किया और हुक्म दिया कि फौरी तौर पर रिहा करो, लेकिन कायम मकाम SHO ने उनको रिहा करने से इनकार कर दिया। खातून SHO शराफत ख़ान ने जब ये सारा मामला देखा तो वो कोरोना उनको था, उस की जो SOPs हैं या जो करंतना की SOPs हैं उनकी धज्जियाँ उड़ाते हुए और कोरोना मुस्बत होने के बावजूद करंतना से निकल कर जो शराफत ख़ान है वो थाने पहुँच जाती हैं। जब वो थाने जाती हैं तो थाने जाकर और दोबारा SHO का चार्ज संभालती हैं और चार्ज संभाल कर उस मैनेजर को रिहा कर देती हैं। सिर्फ़ एक मैनेजर को रिहा करवाने के लिए अपना जो करंतना है वो भी ख़त्म करती हैं, कि जो कोविड पॉजिटिव आया था उसकी भी धज्जियाँ उड़ाती हैं और थाने पहुंच जाती हैं, चार्ज संभालती हैं फ़ौरन और उस जो मैनेजर है उसको रिहा कर दिया जाता है। जब इस वाक़े की इतला DIG ईस्ट को मिली कराची को, तो उन्होंने फ़ौरन SHO शराफत ख़ान को ओहदे से हटा दिया। अब दूसरी तरफ जो पुलिस ज़राए हैं और वो जो कायम मुकाम SHO थे, उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया है SHO शराफत ख़ान पर कि वो जराइम पेशा अनासर की पुश्त पुनाही पर का भी इल्ज़ाम है। और वो जो मैनेजर थे उस होटल के और इसके अलावा भी वहाँ पर उनके इलाके में जो बड़े बड़े माफिया से वो उनसे माहाना भत्ता लेती थीं और उन्होंने ही इजाज़त ली हुई थी पैसे लेकर कि आप जो कोरोना SOPs हैं उसकी अगर आप अमल दरामद नहीं भी करते और आप लॉकडाउन के होते हुए भी आप जो आपका रेस्टोरेंट है या होटल है आप उसको खुला रखते हैं और आप अपना बिज़नेस करते हैं, तो उसकी इजाज़त देने पर भी, अच्छा ये तो एक हकीकत है, आपने भी देखा होगा आपके भी गली मोहल्लों में कस्बों में जब पिछली दफ़ा भी लॉकडाउन लगा था या जब लॉकडाउन लगा तो पुलिस वालों ने वहाँ बड़ा पैसा कमाया। वो जिसको चाहते थे तो उसको छोड़ देते थे, लोग अपने जो दुकानें हैं बाहर से बंद करके अंदर अपना कारोबार करते थे, वो अपनी दुकानें खोल कर बैठे थे, मार्केटें खुली होती थीं और जब कोई SHO या मुतलका पुलिस वाले आते थे उनको पैसे मिलते थे वो वापस चले जाते थे। ये एक कॉमन हमारे यहाँ पंजाब में भी ये मामला रहा है। यही इल्ज़ाम अब इन पर लगाया जा रहा है शराफत ख़ान पर कि जो टीपू सुल्तान में घरों में जो डकैतियों की वारदातें हैं उसमें इजाफ़ा हुआ है और उसकी वजह यह है कि जो डाकू चोर हैं उनसे भी जो खातून SHO हैं शराफत ख़ान वो बाकायदा रिश्वत लेती थीं और साथ ये जो जितने भी कारोबारी लोग थे इनसे भत्ता लेती थीं।
جمعرات کو بھی اسی علاقے میں ایک شہری کے بنگلے پر، یہ جو جمعرات گزری ہے رپورٹ کے مطابق، ایک شہری کے بنگلے پر ایک ڈکیٹی کی واردات ہوئی، جس میں ڈاکو 1.5 کروڑ روپے مالیت کے زیورات، نقدی اور دیگر قیمتی سامان بھی لے کر رفو چکر ہو گئے، وہ وہاں سے بھاگ گئے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ سارا کا سارا معاملہ، اور وہاں پر یہ ایسا ایک بن چکا ہے جو ایک روایت بن چکی ہے کہ ہر دوسرے دن وہاں پر ڈکیٹیاں ہوتی ہیں اور کروڑوں روپے کی چوری ہو رہی ہے، لیکن شرافت خان ان چیزوں کو روکنے میں ناکام ہے۔ پچھلے مہینے جو ان کی ایک آڈیو وائرل ہوئی تھی، جس میں وہ کھری کھری سنا رہی تھیں اور گالم گلوچ بھی کر رہی تھیں جو ان کے کانسٹیبل تھے ان کو، اس پر بھی پولیس ذرائع اب یہ کہتے ہیں اس علاقہ میں ڈکیٹی اور چوری وہی کر سکتا ہے جس کا ایس ایچ او شرافت خان کے ساتھ پورا ایک تعلق تھا یا جن کا ان کے ساتھ ایک کانٹریکٹ ہے۔ وہاں کیا ہوا کہ کوئی نئے چور آئے اور وہ چوری کر کے چلے گئے، جس پر وہ اتنے زیادہ دکھی ہوئیں اور غصے میں تھیں، اور انہوں نے کہہ دیا کہ کس کی ڈیوٹی تھی، سارے یہاں پر نشئی ہیں، اور پھر وہ گالم گلوچ کرتی ہوئی ہمیں سنائی دیتی ہیں۔ تو یہ کہا کہ ایس ایچ او یہ جو معاملہ ہے شرافت خان کا، یہ سارے کا سارا، دوسری جانب ایس ایچ او شرافت خان کا جو موقف سامنے آیا ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ میرا ٹریک ریکارڈ بہت اچھا ہے۔ کچھ عرصہ قبل شرافت خان سے متعلق ایک خبر بھی سامنے آئی تھی جس میں اس نے مختلف ڈکیٹی وارداتوں میں ملوث ملزمان سے فون پر دوستی کی اور ملاقات کے لیے جگہ مقرر کی، اور پولیس کے مطابق ملزم آیا تو ساتھی اہلکاروں کے ہمراہ اسے گرفتار کر کے چوری کا سامان برآمد کرایا۔ ملزم یاسین کے قبضے سے 2 لاکھ سے زائد مالیت کے زیورات، نقد رقم اور موبائل فون بھی برآمد کیے۔ یہ بھی جو پولیس ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس طریقے سے مختلف ہیلے بہانوں سے بھی وہ چوروں کو اور ڈاکوؤں کو پکڑتی رہی ہیں اور وہ اس معاملے میں بڑی ایکٹیو رہی ہیں۔ لیکن اب یہ تو معاملہ کیونکہ انکوائری کھل گئی ہے، شرافت خان حق پر تھیں یا وہ قائم مقام ایس ایچ او حق پر تھے، لیکن ڈی آئی جی ایسٹ نے اس وجہ سے ان کو معطل کیا ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ آفس کا یہ کہنا ہے کہ ان کے خلاف پہلے بھی بہت زیادہ شکایات تھیں، اور جیسے یہاں پر لاہور میں عمر شیخ کے حوالے سے شکایات ان کے جونیئرز کرتے تھے ان کے رویے کو دیکھ کر، بالکل ایسے ہی اب شرافت خان کے حوالے سے بھی یہی خبر آ رہی ہے۔ اور اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پولیس والا سخت زبان استعمال کرے اپنے جونیئرز کے ساتھ اور اپنے جو متعلقہ افسران ہیں ان کے ساتھ، تو اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کے جو مختلف غیر قانونی کام ہیں ان پر غصہ آ سکتا ہے، اور یہ سارا معاملہ ہو سکتا ہے جیسے یہاں لاہور میں ہم دیکھتے تھے کہ عمر شیخ اگر سخت زبان استعمال کرتے تھے تو وہ ہوتے حق پر تھے، اور حق پر رہتے ہوئے ہی وہ سخت زبان استعمال کرتے تھے۔ تو اب یہ انکوائری بیٹھ گئی ہے، اب انکوائری بتائے گی کہ شرافت خان کی طرف سے جو موقف آیا ہے اور وہ جو کہہ رہی ہیں کہ ان کا ٹریک ریکارڈ ٹھیک ہے، کیا وہ درست ہیں، یا جو پولیس کا یہ کہنا ہے اور اس متعلقہ تھانے کے لوگوں کا کہنا ہے ان کے حوالے سے جو الزامات ہیں وہ کس حد تک درست ہیں۔ یہ انکوائری کمپلیٹ ہوگی تو اس کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس انکوائری رپورٹ میں کیا آتا ہے، کیا شرافت خان کو دوبارہ بحال کیا جاتا ہے یا ٹرمینیٹ کیا جاتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔